पाकिस्तान के हालात देखकर आप अंदाजा लगाइए कि पाकिस्तान के अंदर अब कैसी कैसी आवाजें कैसे कैसे अल्फाज सामने आने शुरू हो चुके हैं, यानी कि पाकिस्तान की तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ था। अब मिसाल के तौर के ऊपर ये अब मोहम्मद मालिक की आपके सामने बात चल रही है। इन्होंने कहा जी एस्टेब्लिशमेंट ने भी लाइन क्रॉस की है। जब आप बेडरूम्स में कैमरे लगाएंगे तो फिर जुडिशरी का रद्द-ए-अमल मुख्तलिफ होगा। अगर हुकूमत और इदारे पीछे नहीं हटे तो जिस तरफ हम जा रहे हैं ये बहुत खतरनाक है, जमहूरियत को नुकसान होगा। साबिर शाकिर की बात सुने कहते हैं ना इमरजेंसी लगेगी ना मार्शल, ये महज गीदड़ भभकियां हैं। याद दहानी के लिए 3 नवंबर 2007 की इमरजेंसी लगाने वालों का अंजाम जरूर जहन में रखना चाहिए। ये धमकियां अदलिया को डराने के लिए दी जा रही हैं जिनका मनफी नतीजा निकलेगा। रऊफ कलासरा की बात सुने कहते हैं पूरी दुनिया सोलर बिजली से अपने लोगों की जिंदगियां आसान बना रही है और हमारे हुक्मरान तरीके ढूंढ रहे हैं कि लोग सोलर एनर्जी की तरफ ना जाएं और 100 रुपए फी यूनिट बिजली खरीदते रहें, ताकि इन्होंने जो महंगे पुराने और बोसीदा पावर प्लांट्स लगाए हुए हैं उनको अदायगी होती रहे और वो हर साल अरबों डॉलर्स इस कौम की जेब से निकालते रहें। अब ये नजम सेठी की बात सुने, वो कहते हैं नून लीग उड़ गई है, तहरीक इंसाफ मजीद ताकतवर हो गई है, एस्टेब्लिशमेंट को समझ नहीं आ रही कि किधर जाएं। रबिया बाजवा की बात सुने कहती हैं काजी फाइज ईसा जब से आए हैं हमें बड़ा अफसोस है। जो इंसानी हकूक की बात करते थे, पार्लियामेंट में बैठते थे, उन्होंने आइन की किताब लहराई। लगता है कि उनके आइन के अंदर बुनियादी इंसानी हकूक का चैप्टर ही नहीं है। लगता यूं है कि पाकिस्तान का आइन अमली तौर पर मुअत्तल हो चुका है। साबिक सदर आरिफ अलवी की बात सुने कहते हैं पाकिस्तानियों बस कुछ दिन रह गए हैं, इंतजार कर लो, मौजूदा हालात प्रेशर कुकर है जो कुछ दिन में फटने वाला है। रऊफ हसन कहते हैं माफिया बहुत मांगी जाएंगी और दूसरी साइड से मांगी जाएंगी, लेकिन हम माफी नहीं मांगेंगे। समीना पाशा कहती हैं कासिम सूरी ने कहा नंगा करना, करंट लगाना, बेडरूम्स में कैमरे लगाना, बेटियों को अगवा करना, बच्चों बुजुर्गों पर तशद्दुद करना, घर तोड़ना, मियाँ बीवी की खुफिया वीडियोस बनाना, घटिया केसेस, लोगों के कारोबार और फैक्ट्रियां तोड़ देना, पुरअमन नौजवानों को सीधी गोलियां मार के शहीद करना, नौकरियों से निकलवाना मार्शल ही तो है। जिसके जवाब में समीना पाशा ने कहा मार्शल लगा तो नुकसान नून लीग और पीपी का होगा, जिनके हाथ से प्रोटोकॉल और खजाने की चाबियां जाएंगी। पीटीआई के लिए तो 2 साल से मार्शल लॉ लगा हुआ है। हारून रशीद की बात सुने कहते हैं कोरोना में इमरान खान ने सेहत कार्ड दिया, डैम बनाए, 1.25 करोड़ लोगों की माली मदद की गई और भी बहुत से इकदाम किए। तो कोरोना के बाद तहरीके अदम एतमाद क्यों? क्योंकि इमरान इंटरनेशनल एजेंडा मुस्तरद कर चुका था और बाजवा बिक चुका था किसी के हाथों में। पीटीआई रहनुमा आमिर मुगल की बात सुने कहते हैं इनकी गुंडागर्दी, दहशतगर्दी और खुसरा गर्दी से नहीं डरेंगे। अली मोहम्मद खान कहते हैं एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात की आइन में कोई गुंजाइश नहीं है। मिशाल यूसुफजई कहती हैं अल कादिर ट्रस्ट का पोस्टमार्टम होते देखकर अब ये नया केस बनाने के चक्रों में हैं। इस सारे तमाशे को अवामी ताकत से खत्म करने का वक्त आने वाला है। पूरी कौम कैदी नंबर 804 की कॉल का इंतजार कर रही है। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं मुल्क छोड़ दूंगा लेकिन गुलाम बनकर जिंदगी नहीं गुजारूंगा। इसके बाद आप ये देखिए नजम सेठी कहते हैं कभी बाबर सतार चैलेंज करते हैं, कभी अतर मिनल्ला और अब कयानी साहब ने भी चैलेंज करना शुरू कर दिया है। जजेस खड़े हो गए हैं, एस्टेब्लिशमेंट खुश नहीं है। रऊफ हसन कहते हैं मुल्क को इस वक्त वजीर आजम नहीं एस्टेब्लिशमेंट चला रही है। 76 साल से एस्टेब्लिशमेंट मदाखलत कर रही है जिससे मुल्क तबाह हुआ है। अब वक्त आ गया एस्टेब्लिशमेंट को बताया जाए अपनी हदूद में रहें। तहरीक इंसाफ आइन की बालादस्ती चाहती है। ईमान मजारी की बात सुने कहती हैं एजेंसियों की अब बदमाशी नहीं चलेगी। हमें उम्मीद थी कि आज अहमद फरहाद को पेश कर देंगे, मगर अटॉर्नी जनरल की यकीन दहानी के बावजूद आज उनको कोर्ट में पेश नहीं किया गया। यह आइन के साथ धोखा है, लेकिन अब कोर्ट सही सीमत में जा रही है क्योंकि यह मसला अब सिर्फ एक शख्स का नहीं रहा। हसन नजूब खान की बात सुने कहते हैं लचक दिखाएं, इमरान खान इनकी सियासत खत्म नहीं होगी। हम जो मर्जी बोलें, इमरान खान का फॉलोवर हमारी किसी बात पर यकीन नहीं करेगा। इन्हें जितना मर्जी बुरा भला कह लें, जो मर्जी दलील दे आए, इनका फॉलोवर पीछे नहीं हटेगा। सईद म्यू की बात सुने कहते हैं जेल में इमरान खान की चक्की में धूप नहीं आती, जबकि शाह महमूद कुरैशी की चक्की से धूप जाती नहीं। जेल में कलम कागज तक ले जाने की इजाजत नहीं। इसके बावजूद कैदी नंबर 804 जेल में वैसे ही हैं जैसे जेल से बाहर हुआ करते थे। इमरान रियाज खान की बात सुने कहते हैं तनख्वाह भी हमसे लेते हो, उंगली भी हमें दिखाते हो। जिस शख्स पर तुमने उंगली उठाई है
وہ 6 لاکھ معصوم مسلمان بچوں کی زندگی کے لیے دہائی دے رہا ہے. وہ تمہارے ضمیر کو جگا رہا ہے مگر تمہارے اندر کا جانور کیوں جاگ جاتا ہے. اس کے بعد آپ یہ حامد میر کی بات سنیں. کہتے ہیں نون لیگ کو جب بھی پاور ملتی ہے یہ ججوں اور میڈیا کے گریبان پر ہاتھ ڈالتے ہیں. ہم بھول جاتے ہیں نون لیگ کا کوئی آدمی لائیو پروگرام کر لے, میں ثابت کروں گا یہ جو آج کر رہے ہیں وہ 1990 سے کر رہے ہیں. اس کے بعد آپ یہ سپریم کورٹ سے پاکستان تحریک انصاف کا مطالبہ دیکھیں. کہا کہ آپ نے تو ماضی میں دہشت گردوں سے بھی ڈائیلاگ کیے ہیں تو پھر اپنے بچوں سے بات کیوں نہیں کر سکتے. لاہور میں ملٹری حراست میں قید کارکنان کے لواحقین کی پریس کانفرنس. اب آپ یہ عمران ریاض خان کا عدالت میں بیان سنیں. کہتے ہیں مجھے اتنے پیسوں کی آفر کی گئی کہ شاید آپ سوچ بھی نہیں سکتے. بس یہ کہا گیا کہ 8 فروری تک خاموش ہو جاؤ. میں بہت سے لوگوں کی امید ہوں, اللہ کو کیا جواب دوں گا. خاموش نہیں ہو سکتا, میرا کوئی علاج نہیں. خاموش کروانا ہے تو مجھے جان سے مار دیں. زبیر علی خان کہتے ہیں کوئی مہذب ملک ہوتا تو اس تصویر پر ہنگامہ ہو چکا ہوتا, احتجاج ہو رہے ہوتے, اب تک اس افسر کے خلاف کارروائی ہو رہی ہوتی, لیکن ہمارا ملک بدماشوں کے قبضے میں ہے. اور یا مقبول جان کی بات سنیں, بڑی کام کی بات کی انہوں نے کہا اسلام آباد میں تحریک انصاف کے سیکٹریٹ کے باتھ روموں کو انتظامیہ نے گرا دیا. شکست خوردہ شخص کو کبھی بھاگتے دیکھا ہے؟ وہ رستے میں پڑی چیزوں کو ٹھڈے مارتا جاتا ہے. پنجابی میں اسے روند کہتے ہیں. حبیب اکرم کی بات سنیں. کہتے ہیں جیل اگر عمران خان کی برداشت کی آزمائش تھی تو وہ اس میں سرخرو رہے. اگر جیل میں ڈال کر انہیں بے بس کرنا مطلوب تھا تو یہ کوشش بری طرح ناکام رہی ہے. اسد طور کی بات سنیں. کہتے ہیں آپ بندوق سے خوف پیدا کر سکتے ہیں, قائم نہیں رکھ سکتے. جناب اگر 9 مئی کے بعد جو خوف پیدا کیا گیا تھا وہ قائم رہنا ہوتا تو 8 فروری کو نتائج یہ نہ ہوتے جو آئے. سوچیں نا, اب ججز بھی بول پڑے ہیں, بس کریں آپ. اس کے بعد ارشاد بھٹی کی بات سنیں. کہتے تھے عمران خان اقتدار سے نکلے گا تو ختم ہو جائے گا. دیکھیں عمران خان نے آج ان سب کو جیل میں بیٹھ کر ختم کر دیا ہے. سمینہ پاشا کہتی ہیں اگر خواجہ سراؤں کا تعلق پی ٹی آئی سے ہوتا تو اب تک پکڑے جاتے, رات کو جا کر جیو فینسنگ بھی ہو چکی ہوتی, گھروں پر چھاپے بھی ہو چکے ہوتے, ان کے رشتہ داروں کے گھروں پر بھی چھاپے پڑ چکے ہوتے. لیکن اگر پی ٹی آئی کے خلاف کچھ ہو تو کچھ بھی نہیں کرے گا, کوئی پولیس, کوئی ایف آئی آر, کچھ نہیں ہوگا. اور یا مقبول جان کہتے ہیں جس تیزی سے خواجہ سرا اس ملک میں قوت بن کر ابھر رہے ہیں وہ دن دور نہیں جب اس ملک کے تمام اعلیٰ عہدوں پر خواجہ سرا فائز ہوں گے, یا پھر عہدوں پر موجود لوگ فائز لوگ اپنے خواجہ سرا ہونے کا اعلان کریں گے. صدیق جان کہتے ہیں خواجہ سراؤں کے ذریعے حملے کے بعد واش رومز پر حملہ, لڑائی میں شدت آتی جا رہی ہے. ابوذر سلمان کہتے ہیں کور کمانڈر ہاؤس کا دروازہ کس نے کھولا, کس نے جرم کیا, وہ تو سی سی ٹی وی فوٹیجز سے پتہ چلنا ہے. بدقسمتی سے کوئی بھی ثبوت ٹرائل میں پیش نہیں کیا گیا. سیف سٹی کیمرے اور دیگر فوٹیجز کہاں گئی؟ ہم 1 سال سے چیخ کر تھک چکے ہیں کہ ایک آزادانہ جوڈیشل کمیشن کا قیام عمل میں لایا جائے تاکہ انصاف اور قانون کے تمام تر تقاضوں کو پورا کیا جا سکے. 9 مئی پر آزادانہ جوڈیشل کمیشن میں وہ اصل کردار سامنے آئیں گے جنہوں نے 9 مئی کروایا. ابوذر سلمان نیازی کی یہ بات آپ نے سن لی. اب یہ تمام تر جو بیانات ناظرین گرامی یہ کیا شو کرتے ہیں, یہ کیا چیز قوم کے سامنے لاتے ہیں, یہ قوم کو کیا بات سمجھاتے ہیں کہ دیکھیں پاکستان کے اندر اب جو آوازیں ہیں جن کو ہمیشہ سے دبانے کی کوشش کی جاتی رہی, اس میں کامیابی حاصل کی جاتی رہی, ان کو لوگوں کو روکا جاتا رہا, جیلوں میں پھینک دیا جاتا رہا, بلیک میل کر لیا جاتا تھا, جھوٹے مقدمات کر دیے جاتے تھے, چار دیواری کا تقدس پامال کر دیا جاتا تھا, بزرگوں کو نہیں چھوڑا جاتا تھا, خواتین کو نہیں چھوڑا جاتا تھا. تو اب وہ جو سارا کام ہوتا رہا ہے آج تک پاکستان کے اندر, اب وہ ہونا مشکل نظر آ رہا ہے کیونکہ لوگ کھڑے ہو گئے. دیکھیے ججز کھڑے ہو گئے, سیاستدان کھڑے ہو گئے, عوام کھڑی ہو گئی, میڈیا کھڑا ہو گیا, اینکر کھڑے ہو گئے, صحافی کھڑے ہو گئے, سرکاری ملازم کھڑے ہو گئے, بڑی بڑی سیاسی جماعتیں کھڑی ہو گئی ہیں. اب ان سب لوگوں کو خاموش کروانا, ان سب لوگوں کو پیسے سے چپ کروانا, ان سب لوگوں کو پریشرائز کر لینا, ان سب کو ورغلا لینا, ان سب لوگوں کو اپنی سائیڈ کر لینا, ان سب کی زبانیں بند کروا لینا, اب یہ ممکن نہیں ہے. اب پھر اوپر سے آپ یہ دیکھ لیجئے کہ جو ہماری پی ڈی ایم پارٹ 2 حکومت ہے, اس نے پھر اقدامات ایسے کیے ہیں کہ لوگوں کا غصہ بڑھ گیا ہے. ان لوگوں نے پھر کام ایسے کیے ہیں کہ لوگوں کی پریشانی بڑھ گئی ہے. ابھی آپ یہ دیکھ لیجئے کہ 2 سب سے بڑے کیس جو آئے تھے پنجاب حکومت کے پاس, پنجاب حکومت ان دونوں کو سارٹ آؤٹ کرنے میں ناکام رہی. ایک پولیس کے اوپر جو پولیس کو جو نشانہ بنایا گیا تھا, ایک وہ, اس کے بعد جو گندم کا سکینڈل آیا وہ, ان دونوں پوائنٹس کے اوپر جو ہماری پنجاب حکومت تھی بڑی بری طرح فیل
फेल हुई है और पंजाब हुकूमत को समझ ही नहीं आ रहा, उनको पता ही नहीं चल रहा कि हम क्या करें। अभी इस्लामाबाद के अंदर जिस तरह से पीटीआई के साथ जो कुछ हो रहा है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि इसके अंदर हुकूमत मुलविस है, लेकिन अगर ये हुकूमत भी इसके अंदर मुलविस है तो बेसिकली तो ये भी हुकूमत की नाकामी है, ये भी तो हुकूमत का फेलियर है कि वो अब इस तरह के ओछे हथकंडों के ऊपर आ गई कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दफ्तरों के वाशरूम तोड़े जा रहे हैं। अंदाजा लगा लीजिए। अब भाई इससे क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा। क्या लोगों में खौफ पैदा होगा? नहीं। क्या लोगों में डर पैदा होगा? नहीं। क्या लोग परेशान हो जाएंगे? नहीं। पीटीआई कहती है हम नए वाशरूम बना लेंगे, वो कहते हैं तुम लोग, वो फिर वो कितनी सख्त बातें करते हैं आगे से, वो कहते हैं कि ये वाशरूम तो इन्होंने अब तोड़े हैं, इनको तो मुल्क तोड़ने का तजर्बा है। अंदाजा लगाइए नून लीग के लिए अब इसके बाद क्या बन जाता है। तो ये वो तमाम तर मामलात हालात हैं कि जिनको देखते हुए कहा जा सकता है कि आने वाला वक्त जो है वो मजीद टाइट होने जा रहा है, मजीद मुकाबला जो है वो सख्त होने जा रहा है। बहरहाल हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर गिड़गिड़ा कर ये दुआ करनी है कि हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर, पाकिस्तान का अगला वजीर आजम उस शख्स को बना के जिससे पाकिस्तानी कौम बड़ी टूट कर मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से बड़ी टूट कर मोहब्बत करता है। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर होने वाली इस सदका जारी दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिख दीजिएगा।